वसूल हो जाना। अब किसी सैकड़ों शायर के बीच ये कहा था, रब ने ये कहने पे मजबूर कर दिया, रब ने कहने पे मजबूर कर दिया। अपनी तशरीफ आवरी से हम सबको मजबूर कर दिया, अपनी तशरीफ आवरी से हम सबको मजबूर कर दिया। ये जज्बा खिदमते दीन का समरा ही है बशर, ये जज्बा खिदमते दीन का समरा ही है बशर कि चंद सालों में अमजद नूर को इतना मशहूर कर दिया। अमजद नूर हज़री सरसरी के कागज पट्टी से उभरता हुआ मैदान अदब का वो सितारा जो कहकशां की तरह चमक रहा है। परवरदिगार ता हयात चमकाते रहे और इसके खिदमत दीन को अजरे खैर और सदका जारिया बनाकर क़यामत तक अता फरमाता रहे। आमीन या रब्बल आलमीन। ये अलग बात है कि पानी इनाम देता हूँ। जज्बा देखिए, 4 दिन नहीं 14 दिन से वो पानी बना के रखा हुआ है। माशाअल्लाह, मैं इनाम देते जा रहा हूँ। अल्लाह कबूल फरमाए। इंशाअल्लाह खतीब हिंदू नेपाल वो आएंगे, देखते हैं आपकी नज़र सुनते हैं, तसल्ली करके चले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। परों को खोल ज़माना उड़ान देता है, परों को खोल ज़माना उड़ान देता है और ज़मीन पर बैठकर क्या आसमान देखता है। मिला है हुस्न तो इस हुस्न की हिफाजत कर, मिला है हुस्न तो इस हुस्न की हिफाजत कर, संभल कर चल तुझे सारा जहान देखता है। माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरती के साथ प्रोग्राम चल रहा है और कामयाबी की तरफ दौड़ कर रहा है। बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम चल रहा है। और इससे कबल जो है शेख यासीन इस्लाम हफिज़हुल्लाह बारिश के ताल्लुक से चंद बातें अपने बयान में रखे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि चंद अशआर बारिश के हवाले से दुआया कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला इतने लोग बैठे हैं, पता नहीं इसकी दुआ कबूल कर ले और बारिश के चंद कतरे जमीन पर टपका दे तो हम लोगों का भला हो जाएगा, है नहीं? ये असल देखते होंगे, मुझे अक्सर देखे होंगे कि ये स्टेज पे मैं पढ़ता हूँ, लेकिन ये ऐसे पढ़ करके पकड़ करके जो पढ़ने के आदि नहीं हूँ मैं। तो चलिए जैसे भी पढ़ रहा हूँ मेहनत कर लीजिएगा थोड़ा बहुत। मुलाज़ा फरमाएंगे मेरी जिंदगी का मकसद हर एक को फैज़ पहुँचे। माशाअल्लाह यहाँ पर आपके सामने आपको रूबरू स्टेज पर जो एक चेहरा दिखाई दे रहा है या एक शख्सियत नजर आ रही है, मुल्क नेपाल से चल करके आए हैं और माशाअल्लाह हमारे इस हिंदू नेपाल के मशहूर और मारूफ खतीब हैं, जिन्हें दुनिया फजीलत शेख मौलाना फहीम कासिमी हज़रतुल्लाह चतुर्वेदी के नाम से मशहूर दुनिया कहती है। इनका बयान कितना अच्छा हो कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझसे ज़्यादा वाकिफ़ आप लोग हैं। मैं जितना वाकिफ़ हूँ उससे ज़्यादा आप लोग हैं, तभी मैं इतना शिद्दत के साथ आप बुलाए हैं। और शेख का जो है कहना है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद हर एक को फैज़ पहुँचे, मेरी जिंदगी का मकसद हर एक को फैज़ पहुँचे। मैं चराग़ रह गुज़र हूँ, मुझे शौक से जलाओ। तो आप लोग माशाअल्लाह अच्छा माहौल दे करके, क्योंकि मुझे मालूम है कि देवधा बस्ती की समाज कितनी मजबूत है। मैंने शुरू से लेकर के अभी तक देखते आया है, बहुत मजबूत है और बहुत प्यार करते हैं इल्म से। और ये भी देखा हूँ बहुत गौर से सुनते भी। तो आप इस्तेक़बाल इतने अच्छे अंदाज में किए हैं, तो आखिर तक साथ देंगे ये उम्मीद कर रहा हूँ। मुलाज़ा इलाही भेज दे रहमतें की घटा बारिश कर। मिसरा जब खत्म हो तो दुआया कलाम है, इसीलिए आमीन कह सकते हैं। कहिए इलाही भेज दे रहमतें की घटा बारिश कर, इलाही भेज दे रहमतें की घटा बारिश कर। तरसी रही है ज़मीन मेरे खुदा बारिश कर, तरसी रही
رحیم تو ہے ہمیں دین سزا بارش کر الہی بھیج دے رحمت کی گھٹا بارش کر یہ مانا ہم نے بہت جرم کیا ہے یا رب یہ مانا ہم نے بہت جرم کیا ہے یا رب غفور تو ہے گناہوں کو مٹا بارش کر غفور تو ہے گناہوں کو مٹا بارش کر ترس رہی ہے زمین میرے خدا بارش کر کرم کی بوند کو ہم لوگ ترس جائیں گے کرم کی بوند کو ہم لوگ ترس جائیں گے ہمارا حال برا ہونے لگا بارش کر ہمارا حال برا ہونے لگا بارش کر ترس رہی ہے زمین میرے خدا بارش کر آج انسان ہو جاندار ہو چرند و پرند ہو کوئی بھی کیڑے مکوڑے ہو تمام کے تمام پریشان ہیں اور گہار لگا رہے ہیں کہ اللہ بارش کر لیکن انسانوں کی کرتوت کا نتیجہ ہے کہ آج بارش نہیں ہو رہی ہے یعنی اتنے برے ہو چکے ہیں اور گناہوں میں لت پت ہیں مسلمان کہ اور خاص طور سے نوجوان کہ یہ دنیا انٹرنیٹ پر پیدا ہو گئی ہے یہ دنیا انٹرنیٹ پر پیدا ہو گئی فجر کا عشاء سب قضا ہو گئی اور دولت کے پیچھے بھاگے ہیں آج کے مسلمان اور کل ہاتھ ملے گا کہ آخرت کا باب ہو گئی تو پھر ہاتھ ملنے سے بعد میں کچھ نہیں ملے گا بس اتنا سمجھ لیجیے اتنا صرف سمجھ لیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہر سال جو بارش کرتا ہے وہ اللہ رب العالمین جانوروں اور چرند و پرند جو جنگل میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں جنگلات میں اپنی زندگی گزارتے ہیں بس ان جانوروں اور چرند و پرند اور کیڑے مکوڑوں پر رحم کھا کر کے اللہ رب العالمین بارش کے چند قطرے زمین پر گراتے ہیں جس سے ہم انسان کھیتی کرتے ہیں فصل اگاتے ہیں اور فائدہ جو ہے اٹھاتے ہیں اتنا سمجھ لیجیے سب کو آج توبہ کرنے کی ضرورت ہے پر کام ملاحظہ فرمائیں گے یہ آخری شعر ہے الہی بھیج دے رحمت کی گھٹا بارش کر ترسی رہی ہے زمین میرے خدا بارش کر اداس کھیتی ہے بھائی کسان روتے
تمام لوگوں کو یا شیخ کو خاص طور سے اللہ تعالیٰ کا ذکر سے نوازش کا پوری بہت بہت شکریہ. بہت وقت کی وجہ سے میں بڑی انتظار کے ساتھ میری اشعار ابھی تکمیل کیا کہ شاید کہ اگر اندھک اگر ہم لوگ ہوتے تو یہ اشعار کہتے تھے کہ کانگریس کہہ رہا ہے کہ بی جے پی کی سازش ہو سکتی ہے. کانگریس کہہ رہا ہے کہ بی جے پی کی سازش ہو سکتی ہے. اگر لوگ آندولن کریں تو بارش ہو سکتی ہے. لہذا یہ تھوڑا سا مسکرانے کے لیے کہتا ہے میں کہ حالات ہند کچھ اس طرح ہے کہ تھوڑا سا ہم لوگ انبھو ہو جاتے تو اس طرح کر سکتے تھے. لیکن پروردگار عالم نے ہمیں انبھو ہی نہیں بلکہ دوسرے کو بھی مربی ماننے کے بجائے پروردگار کا صرف وہی ہی وہ مانتے ہیں. صراط مستقیم والے ہیں, اللہ اور رسول اللہ کا فرمان والے ہیں. اللہ صراط مستقیم پہ چلائیں. آئیے بہت کچھ نہ کر کے